बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन अब्दिक व रसूलिक अल मोमिनीन वल मोमिनात वल मुस्लिमीन वल मुस्लिमात या रब्बि सल्लि व सल्लिम दाइमन अबदन ला हबीबिक खैर खल्क़ि कुल्लिहिम औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनु सल्लु अलैहि व सल्लिमु तस्लीमा। जनाब, जुम्मे की और जुमेरात की रात को ये दोनों औकात दरूद शरीफ की फ़जीलत के आए हैं और वैसे भी अस्कार में दरूद शरीफ को बहुत ख़ास मकाम हासिल है। हम लोग मुस्तकिल जो है इसके ऊपर 40-45 नशिस्तें करके आए हैं। उसी को जारी रखते हैं कि इसके कल गुज़श्ता जुम्मा हमारी पहली नशिस्त थी और उसी को हमने आगे बढ़ाया है। आज दूसरे जुम्मे नशिस्त या रब्बि सल्लि व सल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिक खैर खल्क़ि कुल्लिहिम। इसमें इस आयत शरीफा की बहुत से अकाबरीन ने तफसीर और तशरीह फरमाई है। अल्लामा सखाफ़ी लिखते हैं कि आयत शरीफा मज़ारे की सिग़े के साथ जो दलालत करने वाली है कि इस्तिमरार और दवाम पर दलालत करती है कि ये हर वक्त ये अमल जारी होते और अल्लाह सुब्हान ताला के जो है दरूद भेजना जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे एक लम्हे के लिए भी मुनक़ते नहीं होता। गुज़श्ता नशिस्त में मैंने ज़िक्र किया था कि हमारे बुज़ुर्गों में मक्का और मदीना की शानों के ऊपर काफ़ी गुफ्तगू है। मक्का मुकरमा को अल्लाह सुब्हान ताला ने अपना घर तो फरमाया, लेकिन और 120 रहमतें नाजिल होती हैं अर्श रहमान और बैतुल मामूर से होते हुए, और वो 60 रहमतें तवाफ़ करने वाले को और 40 रहमतें मुसल्लीन को और 20 रहमतें जो हैं नाज़रीन को जो सिर्फ देख रहे होते हैं। लेकिन जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रोज़े पाक के ऊपर मुस्तकिल बग़ैर किसी इनक़ता के रहमतों का और दरूद शरीफ जो ख़ास इस चीज़ का हम आगे तफसील बयान कर रहे हैं वो पहुँचती रहती हैं। हमारे बुज़ुर्गों का ये है कि वहाँ दोनों हैं, मकासद भी डबल हैं। आजर भी इमाम मालिक साहब रहमतुल्लाह के यहाँ 2 लाख है और मकासद भी डबल हैं कि जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी हैं और अल्लाह सुब्हान ताला चूँकि मस्जिद नबी शरीफ भी उनके घरों में से घर है, तो दोनों वहाँ पे हैं और दुआएं भी वहाँ कबूलियत अल्लाह सुब्हान ताला दुगनी अता फरमा देते हैं। उसमें शर्फ़ कबूलियत दोहरी हो जाती है। ये सारी चीज़ें पे हम पहुँचे थे। रूह बयान लिखते हैं कि बाज़ उलमा ने लिखा है कि अल्लाह के दरूद भेजने का मतलब हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मकाम महमूद तक पहुँचाना है और वो मकाम शिफ़ात है। और मलाइके के दरूद का मतलब उनकी दुआ करना है, फ़रिश्तों की यानी दुआ करना है। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़्यादती मर्तबा के लिए हमारे हज़रत इसका एक आशिकाना जुमला फरमाते थे कि ऐ अल्लाह अपने महबूब से प्यार फरमाए जैसे उसका हक़ है। तो
تو یہ ان کے مرتبہ کو بڑھانے کے لیے یہی ہے جی کہ وہ چونکہ آپ کا محبوب ہے، آپ ہی ان کے ساتھ پیار فرما جیسے اس کا حق ہے۔ ملائکہ کے درود کا مطلب ان کی دعا کرنا ہے، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زیادتی مرتبہ کے لیے، اور امت کی دعا کے لیے استغفار، اور مومنین کے درود کا مطلب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا اتباع، مومنوں کی درود کا مطلب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا اتباع، حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ محبت، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اوصاف جمیلہ کا تذکرہ اور تعریف۔ یہ بھی لکھا ہے کہ یہ اعزاز و اکرام جو اللہ شانہ نے حضور کو عطا فرمایا، اس اعزاز سے بہت بڑا ہوا ہے جو حضرت آدم علیہ السلام کو فرشتوں سے سجدہ کرا کر عطا فرمایا تھا۔ اس لیے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اس اعزاز و اکرام میں اللہ جل شانہ خود بھی شریک ہیں، بخلاف فرشتوں کے اعزاز کے کہ وہاں صرف فرشتوں کو حکم فرمایا۔ عقل دور اندیش می داند کی تشریف چنا، ہیچ دیں پرور ندید و ہیچ پیغمبر نیافت۔ عقل جو ہے نا، اس میدان جو اللہ پاک نے شرف ان کو عطا فرمایا ہے، بے بس ہے کہ کوئی دین پرور اور ہیچ پیغمبر، کوئی پیغمبر اس مقام کو نہیں پہنچا۔ صلی اللہ علیہ جل جلالہ بہذا بدل للعالمین کمالہ، یصلی علیہ اللہ جل جلالہ بہذا بدا للعالمین کمالہ۔ علماء لکھا ہے کہ آیت شریفہ میں حضور کو نبی کے لفظ کے ساتھ تعبیر کیا، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے لفظ سے تعبیر نہیں کیا، جیسا کہ انبیاء کو ان کے اسماء کے ساتھ ذکر فرمایا ہے۔ یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی غایت عظمت اور غایت شرافت کی وجہ سے کہ یعنی بے انتہا عظمت و بے انتہا ان کو جو شرافت کا مقام ہے۔ اور ایک جگہ جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ آیا تو ان کو تو نام کے ساتھ ذکر کیا، اور آپ کو نبی کے لفظ سے، جیسا کہ ان الاول الناس بابراہیم الذین اتبعوا ھذا النبی میں ہے، اور جہاں کہیں نام لیا گیا ہے وہ خصوصی مصلحت کی وجہ سے لیا گیا ہے۔ علامہ سخاوی رحمہ اللہ نے اس مضمون کو تفصیل سے لکھا ہے۔ یہاں ایک بات قابل غور ہے کہ صلاح کا لفظ جو آیت شریفہ میں وارد ہوا ہے، اس کی نسبت اللہ جل شانہ کی طرف اور اس کے فرشتوں کی طرف اور مومنین کی طرف کی گئی ہے، اور ایک مشترک لفظ ہے جو کئی معنوں میں استعمال ہوتا ہے اور کئی مقاصد اس سے حاصل ہوتے ہیں، جیسا کہ صاحب روح البیان کے کلام میں بھی گزر چکا۔ علماء نے اس جگہ صلاح کے بہت سے صلوات کے بہت سے معنی لکھے ہیں۔ ہر جگہ جو معنی اللہ تعالی شان و فرشتوں و مومنین کے حال کے مناسب ہوں گے وہ مراد ہوں گے۔ بعض علماء نے لکھا ہے کہ صلاح علی النبی کا مطلب نبی کی شان، ثنا و تعظیم، رحمت و عطوفت کے ساتھ ہے۔
ان باتوں کو جاری رکھیں گے جی. یا رب صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر خلق کلہم. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین.